अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान एम रज़ा और आप देख रहे हैं टीपी न्यूज़। नाजरीन, आज की वीडियो हमारी गुलबर्ग ग्रीन हाउसिंग सोसाइटी यानी IB एम्प्लॉइज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के मुतल्लिक है। यहाँ पर पिछले कुछ 4-5 दिन पहले एक तनाज़ा सामने आया मकामी ज़िम्मेदारों और सोसाइटी की जो अमला है सोसाइटी का या सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह हैं उनके दरमियान एक मामला पेश आया, फायरिंग हुई, ज़ख्मी हुए बंदे। तो उसमें सच्चाई क्या है उसके ऊपर हम आज बात करेंगे। तो इससे पहले कि हम ख़बर की तफसील की तरफ चलें, चैनल को आपने लाजम सब्सक्राइब करना है और साथ में लगा घंटी का यानी बेल का जो बटन है उस पर भी आपने क्लिक करना है ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन हमारी इस तरह की आती है या इन्फॉर्मेटिव वीडियो आती है तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नाज़रीन, गुलबर्ग ग्रीन एक इंतहाई खूबसूरत प्रोजेक्ट है। अगर आप गुलबर्ग ग्रीन को इस्लामाबाद से 0 पॉइंट से आप देखते हैं तो कुछ 7-8 या 10 मिनट की ड्राइव है, तो एक शाहकार प्रोजेक्ट आपको नज़र आता है। तो इसको चलाने या इसमें जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है उसने कितनी मेहनत की है उस पर भी हम आज थोड़ी बात करेंगे। नाज़रीन, ये जो झगड़ा हुआ या ये जो तनाज़ा हुआ इस पर सच्चाई क्या है उसके ऊपर हम अभी बात करते हैं। नाज़रीन, मामला कुछ इस तरह हुआ कि 2013 के अंदर ये जो चौधरी मंसूर नामी शख्स है जिसने ये सोशल मीडिया पर एक सोसाइटी को बदनाम करने की कोशिश की है या सोसाइटी के लिए नेगेटिव बातें फैलाई जा रही हैं, इन बातों से फ़र्क प्रोजेक्ट को कोई नहीं पड़ेगा। लेकिन चूँकि हमने इन्वेस्टिगेशन की है 4-5 दिन इस मामले की, तो हम आपको कुछ हक़ायक़ आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। 2013 में सोसाइटी को 28 कनाल ज़मीन के बदले में इन्होंने 28 प्लॉट 30-60 के हासिल किए। तो ये 2 मौज़ाजात के अंदर इनकी ज़मीन है जो कि मेरी कोई ज़ाती इनसे मुखालफत नहीं है, लेकिन जो हक़ायक़ हैं, चूँकि आप पैसे अगर कोई बंदा पैसे किसी से ले लेता है तो उसके बदले में जो उसने चीज़ देनी होती है तो वो उसका हक़ बनता है सोसाइटी को दे। बहरहाल नाज़रीन, ये 28 प्लॉट 30-60 के इन्होंने हासिल किए और उसके अलावा कुछ और ज़मीनों के मामलात थे, तो उसमें इन्होंने तकरीबन ये समझ लें 19 करोड़ रुपया सोसाइटी से लिया, जिसमें से अभी भी कोई 9-10 करोड़ रुपया इनकी तरफ है। अब ये जहाँ पर ये तनाज़ा होता है वहाँ पर नाज़रीन इनकी जो ज़मीन है वो इस सोसाइटी के एक ब्लॉक है D ब्लॉक के रोड के पास से वो गुजरती है। सोसाइटी ने ये कहा कि अब हमें आपकी ज़मीन की ज़रूरत नहीं है, जो ज़मीनें आप हमें दे चुके हैं वो ज़मीन हम उस पर तो डेवलपमेंट का हक़ रखते हैं, क्योंकि उसके बदले में आप प्लॉट्स भी ले चुके हैं, फिर आप पैसे भी ले चुके हैं, उल्टा आपने सोसाइटी का 9-10 करोड़ रुपया देना है, तो आपका ये हक़ नहीं बनता कि आप इसमें कोई हर्डल पैदा करें। बहरहाल जो तनाज़ा हुआ उसमें ये हुआ कि सोसाइटी रूटीन से अपनी जगह पर डेवलपमेंट कर रही थी। अभी जो चौधरी मंसूर साहब ज़मीन क्लेम करते हैं कि मेरी है, तो वो ज़मीन इनकी उधर तो उन्होंने डेवलपमेंट अभी स्टार्ट भी नहीं की थी। तो ये अपने बंदे लेकर वहाँ पहुँचते हैं और वहाँ झगड़ा होता है और सीधी फायरिंग होती है। बाकायदा थाने के अंदर FIR मौजूद है जो मैं स्क्रीन पर भी शेयर कर रहा हूँ। तो थाने वाले ज़ाहिर पुलिस वाले हैं, वो वहाँ पे पहुँचते हैं, एक बंदा इनका गिरफ़्तार हो जाता है गार्ड, और ये ख़ुद मफरूर हो जाते हैं और सोसाइटी का एक बंदा शदीद ज़ख्मी सीधी फायरिंग से हो जाता है। अब मामला नाज़रीन ये है कि ये चाहते हैं कि सोसाइटी से कोई तकरीबन 1 अरब रुपया और इनको दे दिया जाए, क्योंकि जो ज़मीन इनकी वो रोड के साथ साथ आती है, अब वो ज़मीन भी 27-28 कनाल कोई ज़मीन है और जिसके लिए इन्होंने कब्ज़ा जो है वो तकरीबन 80 कनाल से भी अबव जगह पर कब्ज़ा किया हुआ है। तो बहुत सारे जो इल्लीगल सरगर्मियों में मुलव्वस लोग होते हैं, गैर कानूनी सरगर्मियाँ, शर्म पसंद अनासर, कब्ज़ा ग्रुप, इस तरह के लोग साथ मिलाए हुए हैं और सोसाइटी को मुकम्मल ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है। शुजातुल्लाह कुरैशी साहब की मैं बात करूं तो एक डिसेंट अफसर जिनका ट्रैक रिकॉर्ड शानदार और बेहतरीन इंसान, इंतहाई हलीम तबीयत के मालिक, वो कभी मतलब उनके ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर इस तरह की मुहिम चला देते हैं। सजाद सत्ती साहब के बारे में जो कि पहले इनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि जी हम डेवलपमेंट कर चुके हैं, हालांकि सोसाइटी पैसे दे चुकी है, वो ना भी पूछे तो कोई, लेकिन वो इखलाकी तौर पर इन सारे तकाज़े पूरे करते हैं। फिर सोसाइटी के जो लैंड के मामला चलाने वाले मोहम्मद ज़हीर ख़ान हैं, जिनके बारे में इन्होंने काफ़ी नेगेटिव बातें की हैं, उन्होंने कोई ज़िम्मेदार उनसे नाला नहीं है, सारे राज़ी हैं, क्योंकि मुल्की हालात कुछ इस तरह के हैं कि सेल परचेज़ के मामलात कम हैं, फंड्स की कमी है, जिस वजह से कोई थोड़ा बहुत डिले
معاملات ہو سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ سارے بہترین لوگ ہیں اور ایک مستند ایک معتبر ادارے کے یہ سارے ملازمین ہیں جن کے اوپر یہ بہتان اور یہ اس طرح کی باتیں پھیلائی جاتی ہیں کہ یہ جی قبضہ گروپ ہے اور یہ مافیا ہے، یہ ہے وہ ہے، اپنے بندوں پر خود ہی فائرنگ کرتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ جو بندہ، کون بندہ جو اربوں روپیہ کوئی لے کر اپنے اوپر گولی نہیں چلواتا، تو سیکورٹی گارڈ کی کتنی تنخواہ ہوتی ہے؟ کیا اس کو مراد سوسائٹی دے دیتی ہے کہ وہ اپنے اوپر گولی چلوا لے گا؟ سچی بات یہ ہے کہ جب ڈیولپمنٹ کے لیے یہ مشینری لے کر وہاں پہنچتے ہیں تو یہ آگے سے سیدھے کلاشن کوفیں اور سیدھی فائرنگ کر دیتے ہیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جیسے جیسے زمینیں وہاں پر ختم ہو رہی ہیں ان لوگوں کی، تو اب یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سوسائٹی سے کچھ نہ کچھ اور نچوڑ لیا جائے اور کھینچاتانی جاری رکھی جائے۔ اب سوسائٹی ان سے زمین لینا نہیں چاہتی، ریونیو ڈپارٹمنٹ والے ان کو ریکویسٹیں کر چکے ہیں اور باقاعدہ وہ وہاں پر موقع پر جاتے ہیں، نشاندہیاں کر چکے ہیں کہ جس زمین کے بدلے میں آپ لوگ پلاٹ لے چکے ہیں، پیسے لے چکے ہیں، وہ سوسائٹی کے حوالے کریں۔ جو زمین آپ کی ہے وہ اگر آپ کی ملکیت ہے تو ریونیو ڈپارٹمنٹ والوں کو کیا ضرورت ہے سوسائٹی کے وہاں پر وہ غلط رپورٹ دیں گے؟ تو ریونیو ڈپارٹمنٹ والے بھی کہہ چکے ہیں، نشاندہیاں کر چکے ہیں کہ یہ زمین آپ کی ہے اور یہ سوسائٹی کی ہے۔ اب آپ کی 18-19 کنال زمین اگر مثال کے طور پر وہاں پر ہے تو آپ 80 کنال زمین سوسائٹی کی جو کہ ممبران کی امانت ہے وہ آپ کیسے قبضہ کر سکتے ہیں؟ اور کس طرح سوشل میڈیا پہ آپ لوگ اس طرح کی باتیں پھیلاتے ہیں کہ جی سوسائٹی والے غاصب ہیں، سوسائٹی والے قبضہ کر رہے ہیں؟ جی یہ معتبر لوگ ہیں۔ شجاعت اللہ قریشی صاحب بہترین افسر رہے ہیں، ساری زندگی ان کی ریسرچ، ساری زندگی ان کا ریکارڈ اگر چیک کیا جائے۔ ہم لوگ تو جرنلسٹ ہیں۔ دوسرا یہ جو سوشل میڈیا پر صحافی اپنی طرف سے ون سائیڈڈ جو یک طرفہ صحافی بنے ہوئے ہیں، تو اس طرح کی باتیں بلا وجہ مظلوم اگلے کو بنانا۔ اللہ کے بندے 19-20 کروڑ روپیہ سوسائٹی کا لے لیا، 28-29 پلاٹ لے کے بیچ کے کھا گئے، اب پیسے ختم ہوتے ہیں تو پھر سوسائٹی کے اوپر کوئی نہ کوئی دعویٰ یہ لوگ بولتے ہیں۔ تو ان کو بھی سمجھائیں، ان کو بھی یہ دیکھیں کہ جو چیز آپ کی نہیں ہے اس کے اوپر آپ کیسے قبضہ کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، گلبرگ گرین ایک بہترین خوبصورت پروجیکٹ ہے۔ اس طرح کے جو شر پسند عناصر ہیں وہ نہ تو ان کے ارادے روک سکتے ہیں، کیونکہ جو سوسائٹی پیسے دے چکی ہے اب انہوں نے ڈیولپمنٹ تو ہر حال کرنی ہے، کیونکہ یہ ممبران کی امانتیں ان کے حوالے کرنی ہیں۔ ٹھیک ہے، جو پیسے آپ لوگ لے چکے ہیں، اب اگر اداروں کے ساتھ اگر آپ آگے سے بدماشی والا رویہ اپنا لیں گے تو اس طرح تو نہیں چل سکتا نا۔ سوسائٹی نے تو جو آپ کو اپنے ممبران کے پیسے دیے ہیں، میں ممبران کے اس لیے کہتا ہوں کہ وہ پیسے ممبران کی امانت ہے، ان کے فنڈ سے وہ ان کی جیبوں سے وہ نکلے ہیں اور وہ آپ کو ادا کر دیے گئے ہیں، تو آپ کا حق نہیں بنتا سوسائٹی کے کسی مسئلے کے اندر کوئی ہرڈل پیدا کریں۔ تو بہرحال ناظرین، یہ حقائق تھے کہ یہ لوگ پیسے لے چکے ہیں، پلاٹ لے چکے ہیں، اور سوسائٹی جب اپنا کوئی کام کرتی ہے تو یہ کوئی نہ کوئی مسائل پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب ناظرین، مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ قانون کی گرفت اگر مضبوط ہو تو اس طرح کے عناصر کبھی نہیں پلتے۔ تو میری یہی اپیل ہے کہ جس طرح یہ لوگ مظلوم بن رہے ہیں تو ان کو تھوڑا سا ریسرچ قانون والے بھی کر لیں کہ یہ کتنے پیسے لے چکے ہیں اور کتنے پلاٹ اپنی زمینوں کے بدلے لے چکے ہیں اور ایکچول زمین ان کی کتنی ہے۔ تو بہرحال ناظرین، شجاعت اللہ قریشی، ان کی ٹیم سجاد ستی، محمد ظہیر خان اور باقی جو ان کے ممبران ہیں، یقین کریں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، دن رات متفکر ہیں۔ اس نامساعد حالات کے باوجود وہ چاہتے ہیں کہ ہم ڈیلیور کریں، ہم ڈیولپمنٹ کریں اور ممبران کی امانتیں ان کے حوالے کریں۔ کوشش ہم نے کی ہے کہ آپ کو حقائق بتائے جائیں۔ حقائق ناظرین، سچائی یہی ہے کہ یہ لوگ اپنی زمینوں کے بدلے میں سارا کچھ لے چکے ہیں، ان سے پیسے، پلاٹ سب کچھ لے چکے ہیں۔ اب سوسائٹی کے معاملات کے اندر یہ مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بھی بدماشوں، کرائے کے قاتلوں اور جو قبضہ گروپوں کے سربراہ بنے ہوئے ہیں ان لوگوں کے ذریعے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ یہ تھی سچائی جو گلبرگ گرین کے اندر یہ 22 تاریخ کو جو تنازع ہوا، اس کے اوپر ہم نے اپنی رپورٹ پیش کی۔ اسی طرح کی نئی اور انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ ایک بار آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اپنے میزبان احمد رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔